أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो में हम लोग पंचम कलमा सीखेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। हमारी जो मिस्टेक है आज की वीडियो में वो ठीक हो जाएंगी। इससे पहले 4 कलमों की वीडियो इससे पहले बन चुकी हैं। जिन लोगों ने वो नहीं देखी, अपने कलमे ठीक करना चाहते हैं तो आप लोग चैनल पर जाकर वो वीडियो देख सकते हैं और अपनी गलतियों को ठीक कर सकते हैं। तो चलिए सबक का आगाज़ करते हैं। पंचम कलमा अस्तगफार। पंचम कलमा अस्तगफार। अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। लफ्ज़ अल्लाह को मोटा पढ़ा जाएगा क्योंकि इससे पहले पेश आ रहा है। पेश ज़बर खड़ा मद हो, 2 ज़बरें हूँ, 2 पेशे हूँ तो अल्लाह को मोटा पढ़ा जाता है। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी, रब्बी या साकिन से पहले ज़ेर है तो या मदा होगा। रब्बी या मदा मतलब कि इसको एक अलिफ के बराबर हमने खींच कर पढ़ना है। मिन कुल्ली, मिन कुल्ली। इसके देखिए नून साकिन के बाद काफ आ रहा है, यहाँ पर गुन्ना करके पढ़ेंगे नून साकिन के बाद। मिन कुल्ली ज़म्बिन, ज़म्बिन, यहाँ भी गुन्ना होगा। ज़म्बिन अज़नबतुहू, अज़नबतुहू। बा साकिन है, बा के ऊपर कलकला, जाल को नरमी से। अज़नबतुहू, हू को एक अलिफ के बराबर खींचेंगे। उल्टे पेश को, खड़े मद को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ा जाता है। अज़नबतुहू अमदन, अमदन। दन तनवीन के बाद हमज़ा आ रही है तो यहाँ पर गुन्ना नहीं होगा। जो भी हरूफ हलक से अदा होते हैं, हमज़ा हा, आइन हा, गाइन खा, यहाँ पर हम लोगों ने गुन्ना नहीं करना तनवीन और नून साकिन के बाद। आमदन औ खताअन, औ खताअन, औ खताअन। सिर्रन औ अलानियतन, औ अलानियतन, औ अलानियतन। अलिफ से पहले ज़बर आ रहा है तो एक अलिफ के बराबर जहाँ पर लंबा किया जाएगा। औ अलानिया तौं, तौं। नून साकिन के बाद वऊ आ रहा है, यहाँ पर गुना करेंगे। औ अलानिया तौं व अतूबु इलैहि। अगर रुकेंगे तो इलैहि, अगर नहीं रुकेंगे तो इलैहि। व अतूबु इलैहि मिनज़्ज़म्बिल्लज़ी, मिनज़्ज़म्बिल्लज़ी। ज़म के ऊपर गुन्ना। बिल्लज़ी या साकिन से पहले ज़ेर आ रही है तो लंबा होगा यहाँ पर। मिनज़्ज़म्बिल्लज़ी आलमु, आलमु। यहाँ पर कोई भी लंबा नहीं हो रहा। आलमु वामी, वामी, वामी नज़। नून के बाद नून ज़ाल ज़बर नज़। वामी नज़ ज़म्बिल्लज़ी, ज़म्बिल्लज़ी। ला आलमु, ला आलमु इन्नका। नून तशदीद है, नून मशद्दद और नून मीम मशद्दद पर हर हालत पर गुन्ना होता है, यहाँ पर गुन्ना करना है। इन्नका अंता, नून साकिन के बाद ता, यहाँ पर गुना होगा। अंता अल्लामुल गुयूबी, अल्ला, अल्ला। इन्नका अंता अल्ला, आइन लाम ज़बर अल्लाम, अलिफ ज़बर ला, अल्ला, अल्लामुल गुयूबी। वऊ साकिन से पहले पेश आ रही है तो वऊ मदा। गुयूबी व सत्तारुल, व सत्तारुल उयूबी व गफ़्फ़ारुज़, व गफ़्फ़ारुज़। फ़ा अलिफ से पहले ज़बर है तो फ़ा को एक अलिफ के बराबर लंबा किया जाएगा। फ़ा 2 दफ़ा पढ़ा जाएगा। व गफ़्फ़ारुज़ ज़ुनूबी,
ولا حول، ہولا ولا قوت ایسے نہیں پڑھنا، کیا پڑھنا ہے؟ ہا واو زبر ہاؤ، ولا حول ولا قوت، ولا قوت، واو ساکن سے پہلے پیش آ رہا ہے، قوت، الا باللہ، یہاں پر الف سے پہلے زبر آ رہی ہے تو ایک الف کے برابر لمبا کریں گے اس کو، الف مدہ، الا، یہاں باللہ العلی العظیم، العلی العظیم۔ ایک بار آپ لوگ میرے پیچھے ریوائز کر لیں۔ پنجم کلمہ استغفار، استغفر اللہ ربی من کلی، ربی من کلی ذنب، ذنب اذنبتہ عمدا، اذنبتہ عمدا او خطأ سرا، ذنب، ذنب اذنبتہ عمدا او خطأ سرا او علانیۃ، او علانیۃ واتوب الیہ من الذنب الذی، من الذنب الذی اعلم، اعلم ومن الذنب الذی، ومن الذنب، ومن الذنب الذی لا اعلم انک انت علام الغیوب، علام الغیوب وستار العیوب، وستار العیوب وغفار الذنوب، وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة، ولا قوة الا باللہ العلی، العلی العظیم، الا باللہ العلی العظیم۔ چلیے اب پانچویں کلمے کا ترجمہ بھی دیکھ لیتے ہیں۔ استغفر اللہ ربی، استغفر اللہ، میں اللہ سے معافی مانگتا ہوں، ربی جو میرا رب ہے، من کلی ذنب، من کلی ذنب ہر گناہ سے، اذنبتہ جو میں نے جان بوجھ کر کیا، اذنبتہ عمدا او خطأ سرا جو میں نے جان بوجھ کر کیا یا بھول کر، خطأ غلطی سے یا بھول کر، سرا او علانیۃ، سرا در پردہ یا کھلم کھلا، مطلب کہ چھپ کر یا کھلم کھلا، واتوب الیہ اور میں اتوب توبہ کرتا ہوں، الیہ اس کے حضور، میں توبہ کرتا ہوں اس کے حضور، من الذنب، من الذنب الذی اس گناہ سے جو مجھے عالم معلوم ہے، ومن الذنب الذی، ومن الذنب الذی اور اس گناہ سے جو مجھے لا عالم جو مجھے معلوم نہیں ہے، لا عالم جو مجھے نہیں معلوم، انکا بے شک، انتا تو، علام الغیوب بے شک تو غیبوں کا جاننے والا ہے، وستار العیوب اور عیبوں کا ستار
چھپانے والا ہے، ستار العیوبی اور عیبوں کا چھپانے والا ہے، وغفار الذنوبی اور گناہوں کا بخشنے والا ہے، غفار الذنوبی اور گناہوں کا بخشنے والا ہے، ولا اور نہیں، حولا ولا قوتا اور گناہوں سے بچنے کی طاقت، ولا قوتا طاقت اور نیک کام کرنے کی قوت اللہ کی طرف سے ہے، الا باللہ العلی العظیم، اللہ کی طرف سے ہے العلی العظیم جو عالی شان عظمت والا ہے، اور گناہوں سے بچنے کی طاقت اور نیک کام کرنے کی قوت اللہ کی طرف سے ہے جو علی العظیم جو عالی شان عظیم عظمت والا ہے۔ الحمدللہ سے ہم نے آج 5واں کلمہ بھی سیکھ لیا۔ آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کر زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا، تاکہ جو لوگ جن کے کلمے ٹھیک نہیں ہیں وہ بھی اپنے نماز اور کلموں کو ٹھیک کر سکیں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو شیئر اور لائک ضرور کرنا۔ انشاءاللہ عز و جل ملیں گے ایک نئے سبق کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا، دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔